देखो पाकिस्तान नेटवर्क HD। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूदा जो सूरत हाल है उसके लिहाज से माह मुबारक रमज़ान सन 2021 अपने इख्तिताम पे पहुँच रहे और पेश की ईद की मुबारकबाद देते हैं तमाम अहले वतन को और तमाम लोगों को कि अल्लाह ताला इस दिन को उनके लिए मुबारक करार दे। और ये दिन वो दिन होता है कि इंसान शुक्राना अदा करता है कि अल्लाह ताला ने मुझे इबादत करने की, कुरान मजीद की, अपनी किताब की तिलावत करने की और रोज़े रखने की, दुआएं पढ़ने की, क़याम व सियाम करने की तौफ़ीक़ अता फरमाई। तो उस पर अल्लाह ताला को बुज़ुर्गी से याद करना, वले तुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम व लअल्लकुम तशकुरून। तो कहा कि अल्लाह को बुजुर्गी से याद करना, अल्लाह को बुजुर्गी से याद करना और यानी गिनती को, रोज़े की गिनती को पूरा करना। वले तुकमिलुल इद्दा वले तुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम व लअल्लकुम तशकुरून। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना कि परवरदिगार ने मुझे सेहत व सलामती और इतनी ताकत अता फरमाई कि मैंने उसके महीने के रोज़े रखे, रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखे। तो जो मौजूदा सूरत हाल हमने बताया कि दीनी जो मवाज़ीन हैं, दीनी तालीमात के लिहाज से अगर कोई वबा फैल जाए तो लॉकडाउन करना ये खिलाफ दीन है, खिलाफ शरीयत है। किसी के एक इंसान है वो रिज़्क़ हलाल कमाना चाहता है, अगर उसका ठेला है या उसकी दुकान है या उसका छोटा सा बिजनेस है या वो काम पे जा रहा है, अपने और अपने घर वालों की रोज़ी को फराहम कर रहा है, तो उसको उसकी रोज़ी से रोकना, उसको तिजारत से रोकना, जिस तरह से कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत थी कि आपने अपने बदतरीन दुश्मनों से, यहूदी जो थे, वो मुसलमानों के जो बदतरीन दुश्मन है वो यहूदी हैं, और आपने बनु कुरैज़ा से जो मदीने के जवार में थे, फिर बनु नज़ीर से, इसी तरह से बनु कैनका से आपने बहुत अच्छे ताल्लुकात रखे। तो ये ताल्लुकात रखे और मुसलमान उनके यहाँ जाके काम करते थे। हज़रत अली यहूदियों के बागात में मुसलसल काम करते थे। तो मेहनत करना, तलाश करना, यहूदियों के यहाँ भी काम करना, तिजारत करना, ये ज़िल्लत नहीं है, ये इज़्ज़त है, इज़्ज़त है, इसमें रुसवाई नहीं है, इसमें इज़्ज़त है। तो हमने बोला कि आप पड़ोसी मुल्क है, वो इंडिया है, वहाँ से आप तिजारत बंद नहीं करें। जो बाकी मामलात हैं बॉर्डर के, कश्मीर के, उसको रखें अपनी जगह, लेकिन हर चीज़ को रोक देना, तिजारत को रोक देना उन मसाइल की वजह से, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के खिलाफ है। ठीक है ना ये बात। इसी तरह से ईरान से आपने तिजारती ताल्लुकात, बैंक टू बैंक रिलेशनशिप नहीं है, क्योंकि अमेरिका के आप गुलाम हैं और अमेरिका ने उन पे पाबंदियां लगाई हुई हैं, तो वहाँ से आपने वो बंद किया हुआ है। बाकी अफ़गानिस्तान तो वैसे ही ख़राब है, और उसमें जो हमारा माल तैयार होता है वो सारा वहाँ पहुँच जाता है, स्मगल के या जो भी हो। तो पाकिस्तान की तरक्की के लिए, पाकिस्तान के नौजवानों की तरक्की के लिए आपने कुछ नहीं सोचा कि वो बिजनेस कर ले, वो टेक्नोलॉजी हासिल कर ले। फिर इसी तरह से जो मसाइल आता है उसमें वैक्सीन है। तो वैक्सीन जो है वो, अब ये वैक्सीन का मसला है भाई, वैक्सीन क्या, हमारे मुल्क में हमारे डॉक्टर्स, जो पूरी दुनिया में उनका एक स्टेटस है हमारे डॉक्टर्स का, तो हमारे डॉक्टर्स पूरी दुनिया के दूसरे मुल्कों में जाके बड़े बड़े कारनामे अंजाम दे, यहाँ पे वो एक वैक्सीन नहीं बना सकते क्या? जो कंपनियां हैं उनके साथ इश्तराक करके हमारे डॉक्टर्स भी जो है वो, हम भी लोकल तरीके से, इतनी बड़ी बड़ी फार्मास्यूटिकल्स हैं हमारे पास, मल्टीनेशनल वाली भी हैं और दूसरी भी हैं, फिर हमारे अपने डॉक्टर्स हैं, तो हमारे अपने लोग हैं, हमारा अपना सिस्टम है। लेकिन हमारे मुल्क को गुलाम बनाना, भिखारी बनाना और सभी की जो ये वैक्सीन है वो लगाना। अच्छा, वैक्सीन जो लग रही है वो मुख्तलिफ मुल्कों से, चाइना से भी आ रही है, दूसरे मुल्कों से भी आ रही है,
اور فائزر کی بھی ہے اور رشیا کی بھی ہے. تو آپ اس کے بارے میں جو میں شرعی مسئلہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہ بتانا چاہتا ہوں کہ مرجعیت کو کیوں انوالو کرتے ہیں اس مسئلے میں. اس کی تشخیص جو ہے وہ لوگوں نے کرنی ہے. جو موضوعات ہیں، موضوعات میں مثال کے طور پر مرجع سے اگر آپ یہ مسئلہ پوچھیں کہ اگر ہم ویکسین نہیں لگائیں گے تو جان کا خطرہ ہے، تو ہماری جان محفوظ نہیں ہوگی، تو کیا لگا لیں؟ تو وہ کہیں گے کہ اگر جان اس سے بچ رہی ہو تو لگانا واجب. اب یہاں پر یہ بھی نہیں ہے یہاں پر کہ اگر ویکسین لگ جائے تو آپ کورونا سے محفوظ ہو جائیں گے، یہ بھی نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ ویکسین لگنے کے بعد کوئی گارنٹی ہو کہ کورونا نہیں ہوگا. تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ یعنی تشخیص موضوعات میں تقلید نہیں ہے. موضوعات کی تشخیص لوگوں کے اپنے اوپر ہے. ایک ڈاکٹر کہہ رہا ہے کہ ویکسین لگا لو، دوسرا ڈاکٹر کہہ رہا ہے کہ ویکسین نہیں لگاؤ. تو مرجع تو کبھی بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ڈاکٹر کے خلاف بات کرو. لیکن بنیادی طور پر شریعت جو موضوعات ہیں ان میں دخالت نہیں کرتی. احکام میں تقلید ہوتی ہے، حکم میں کہ تقلید ہوتی ہے، موضوعات میں تقلید نہیں ہوتی. یعنی موضوع مثال کے طور پر اگر ویکسین ہے، موضوع اگر ویکسین ہے تو وہ کلی طور پر کہہ سکتے ہیں کہ اگر ایک ایسی ویکسین ہو جو جان بچا رہی ہو اور جس سے کورونا سے حفاظت ہو سکتی ہو تو وہ آپ لگا لیں. لیکن موضوعات میں یہ والی ویکسین لگائیں یا یہ والی ویکسین نہیں لگائیں، یا ویکسین لگانے سے کوئی مر جاتا ہے یا کسی کو سائیڈ افیکٹ ہوتے ہیں، یہ سب نہ مرجع اس کے بارے میں ہاں کرے گا نہ کرے گا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ موضوعات ہے. موضوعات کی تشخیص ڈاکٹروں پر اور لوگوں پر ہے. لوگ خود ذمہ دار ہیں اس بات کے کہ وہ ویکسین لگائیں یا ویکسین نہ لگائیں. تو جیسے ڈاکٹر جو وہ کبھی بولتے ہیں آپریشن کر لیں تو وہ بہت ڈرتے ہیں کہ آپریشن کریں گے تو کہیں ڈیتھ نہ ہو جائے، آپریشن نہیں کراتے. بعض دفعہ آپریشن کرا لیتے. تو یہ ساری چیزیں جو موضوعات کی تشخیص، جس طرح سے کہ مثال کے طور پر اگر میں نے اپنی آنکھوں سے جو وہ چاند دیکھ لیا، عید کا چاند میں نے اپنی آنکھ سے دیکھ لیا، اب میں کہ مرجع کے پاس جاؤں گا تقلید کرنے کے لیے کہ چاند ہو گیا یا نہیں ہو گیا؟ میں نے اپنی آنکھ سے دیکھ لیا کہ چاند ہو گیا. تو اگر میں یہ تشخیص کر سکتا ہوں، میں خود ڈاکٹری پڑھا ہوں یا میرے پاس ایسی اطلاعات ہیں یا میں اس کمپنی میں کام کرتا ہوں جس میں یہ ویکسین بنتی ہے، مجھے معلوم ہے 100% یقین ہے کہ یہ ویکسین نقصان دہ ہے، تو پھر وہ ویکسین لگانا میرے اوپر حرام ہے. تو یہ تشخیص ہے، تشخیص موضوع جو لوگوں کی اپنی طرف ہے، اس میں مرجعیت کو انوالو نہیں کرنا چاہیے. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین. دیکھو پاکستان نیٹ ورک